यार किसी माँ ने वो बच्चा ही नहीं जरा जो मैं कहता हूँ आज कुरान हदीस से बगैर मैंने बात करनी नहीं है, ना ही करने देनी है। मैं कह रहा हूँ कि किसी माँ ने वो बच्चा ही नहीं जना, किसी माँ ने वो बच्चा ही नहीं जना जो हम लोग के साथ कुरान और हदीस से डिबेट कर सके। मौलवी बच्चे बाजीगर लिखा हो कि मसीह मौत का पछवाड़ा लीक हो जाएगा और उसके पछवाड़े से 16 दिन तक खून आएगा और वो उसका निशान होगा। तू सिर्फ कुरान हदीस, कुरान आरजे साहब, कुरान हदीस के अलावा बात नहीं करनी। क्यों कर रहे हो बच्चे बाज म्यूट क्यों कर रहे हो? कुरान है, हाँ तो जब कुरान हदीस से आपके साथ बात होती है, जब कुरान हदीस से आपके साथ, तो आप भाग जाते हो पिछवाड़ा दिखा के। कुरान हदीस से बात करो, चलो आप भाग जाते हो आप जब कुरान हदीस से बात होती है, पिछवाड़े पे टांग होती है। सारे चुप हो जाए, सारे दोस्त चुप, मेहरबानी इधर आओ ना। मैंने तुम्हारे लिए सबको चुप करवाया है, वापस आओ, भागे क्यों? मैं ये कहने लगा था कोई नहीं बोलेगा, 5 मिनट हम इनको देंगे और इनकी गुफ्तगू सुनेंगे कि और हम लोगों को बताना चाहते हैं कि ये कितना कुरान हदीस पेश करते करना है। कुरान हदीस पेश करो, लाओ, खोलो। 5 मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट, आधा घंटा, 1 घंटा, जितना टाइम चाहिए आजो ले लो। करो कुरान हदीस से साबित करो, कुरान हदीस पर बात करो। भागते क्यों हो? ये औकात है तुम लोगों की कादियानियों? कुरान हदीस की रट्टे लगाने वाले कादियानी, करो ना साबित के मसीह मौत जो होगा वो जनाब शराबी होगा, वो अफ्यूनी होगा, वो लूती होगा, वो हम जिन्स परस्ती करवाएगा, वो ठग होगा, ठग 5 और 50 के ऊपर वो जनाब डाका डालने वाला होगा। आओ ना, करो कुरान हदीस से साबित करो। अभी कोई भी कादियानी आया ना, मेरी बात याद रखिएगा, कुरान हदीस के बगैर मैंने एक बात करनी हो ही नहीं, बिल्कुल नहीं भाई। बात कुरान हदीस पर होगी। चलें उस्मान बराड़ संभाल लें जी। चल आजा यार, अपना आरजे इमरान, 5 मिनट तुम्हें देंगे, सिर्फ कुरान और हदीस तुमने पेश करना, कोई बीच में नहीं बोलेगा। यार एक भाई जो है ना वो, 1 मिनट हमजा भाई कुर्बानी दें जरा। अच्छा आओ भाई, आरजे तो पेश करना है, लेकिन ये साबित करना है कि उसके पछवाड़े से, यानी मसीह मौत जो होगा उसकी ये अलामत कुरान हदीस में कहीं लिखी हो कि उसका पछवाड़ा लीक हो जाएगा और उसको दर्द भी बड़ा होगा जो बयान से बाहर, और वो उसका मुइजा होगा। ये साबित ये तो करना है। हाँ वो तो पता चल जाएगा ना उसने क्या साबित किया 5 मिनट के अंदर। हाँ चलो आ जाओ भाई, नेड़े लगो, कादियानियों नेड़े लगो। उस्ताद जी ये तो शायद वो साबित न कर सका, लेकिन ये जरूर साबित कर दिया कि तकलीफ उसको बहुत हो रही थी। उस्ताद जी तकलीफ साबित कर दिया। वो तो कादियानियों को होती है, ये हो नहीं सकता कादियानी को तकलीफ ना हो। वो बयान दर्द तो ऐसा कि जो बयान से बाहर है, सख्त दर्द जो बयान से बाहर। तकलीफ तो होनी है ना, नारे लगाए कुरान हदीस के, और जब साबित करने की बारी आती है तब होता साबित नहीं है। अच्छा उस्मान, मैं इधर ही बैठा हूँ, फिर कोई आता है तो फिर मैं बात करता हूँ, आप गपशप लगाएं, दोस्तों के साथ करें, मैं माइक म्यूट कर। जी उस्ताद मोहतरम, काशफ भाई आए हैं, इनसे गुफ्तगू करें, इनसे कमेंट्स लें इनके। एक जगह भी खाली कर दें प्लीज। जी जनाब, द अननोन साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। अच्छा सबको अस्सलाम वालेकुम। उस्मान भाई मुफ्ती साहब को स्पेशली, ये लोग हैं, कल मेरे से बहस कर रहे थे, मैं इनके ब्रॉड पे था, मैंने ना उससे पूछा, मैंने कहा यार गुस्ल के फ़र्ज तो बताओ, तो इनको ना गुस्ल के, इनका सुन्नत से नाउज़बिल्ला कोई लेना देना ही नहीं है। मैंने कहा भाई आपको पता है गुस्ल क्या होता है? कहता पानी फेंकना, मैं नहाना, तू नहाना है। मैंने कहा फ़र्ज़ क्या है? मैंने कहा सुन्नत है, बता दो चलो, ठीक है ना। इनका मुझे कल पता चला, मैंने 3-4 बंदों से कल कमेंट्स में भी पूछा, इनको गुस्ल तक के सुन्नत जो फ़र्ज़ हैं, हालांकि 3 फ़र्ज़ हैं गुस्ल के, सुन्नत तो चलो दूर की बात है, 6 सुन्नत हैं, इनको वो तक नहीं पता। मैंने इनको बताया, मैंने कहा सर सफ़ाई निफ्स ईमान है, ये ऐसे गलीज़ लोग हैं, इनका सफाई सुथराई से मैंने नोट किया कुछ लेना देना ही नहीं है। और ये यहाँ पे ना वेस्ट कंट्रीज़ में मैकडोनल्ड तक खाते हैं ये लोग, ये हलाल को प्रेफर ही नहीं करते, ये जो यार
ये बात ना बाकी इन्होंने ठीक की है। मेरा ज़ाती तौर पे ये मुशाहिदा है, वो जिस लजना का मैं अक्सर जिक्र करता होता हूँ वो मैकडोनल्ड भी खाती होती थी। ये सही कह रहे हैं, ये मैकडोनल्ड खा लेते हैं ये लोग। सर मैकडोनल्ड तो क्या यहाँ पे सर, ये मैं कहता हूँ पोक के अलावा जो सुअर मिलता है ना, क्या मैं अपनी ज़ुबान गंदी करूँ इन सालों के लिए, ये एक ना यहाँ पे बेकन मिलता है, ठीक है ना सर। बेकन होता है कि पूरे जानवर को ही ना मशीन में से गुजार के उसका कीमा बना देते हैं। मैंने खुद अपने अहमदी दोस्त को खाते हुए देखा है, और मुझे तो उल्टी आती है देखते साथ ही ना। इनका ना ये बात ये है कि जब ये हराम खाएंगे तो इनके मुंह से हलाल निकलेगा कैसे, इनके दिलों में मोहब्बत कैसे पैदा होगी? कहते हैं सर ये जिस जानवर का जिक्र आप कर रहे हैं वो जानवर तो ना माँ देखता है, ना बहन, ना बेटी। बिल्कुल बिल्कुल सर। और ऊपर ठीक से है ना? कहते हैं मजबूरी है, यहाँ पे कहाँ मिलेगा, इतनी दूर जाना पड़ेगा, गैस खर्चनी पड़ेगी, इतनी गैस लग जाएगी हमारी, इतने पैसे लग जाएंगे। वो चंदे में सारी जिनाज साहब इनकी पार्टी पैसे ले लेती है, तो बेचारों के पास क्या बचता। बस यही बात करनी थी। बार लाइक अभी कह रहा था ना कुरान सुनने से बात करो तो फिर ये शातमियत पे उतर आते हैं जब इनके पास जवाब नहीं होते। मैं नीचे जा रहा हूँ, जज़ाकल्लाह। तो बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। अच्छा, वो मिर्जा मसरूर ने एक ऐलान किया, वो जरा ऐलान करते जाएं आप। चलिए मैं ऐलान करते जाता हूँ सारे भाई मेरे, मैं 2 ऐलान कर रहा हूँ, दोनों पे ना सब भाइयों ने दाद देनी है, ठीक है। एक ऐलान ये है और ये दूसरा ऐलान है, ठीक है ना। ये ऐलान बड़े स्पेसिफिक है, ये दूसरा भी ऐलान देख ले, ये उससे ज़्यादा मज़े का, ठीक है। मैं जा रहा हूँ नीचे, जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम। बिल्कुल ठीक है, दोनों ऐलान। अच्छा जी, वो कादियानी मरज़ई है तो जरा ऊपर आए, कादियानी मरज़ई कोई है तो। मौला जट साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर जी, सलाम। कैसे हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। सर जी, वो आपने कहा था कि ये सूर जो है, जो ना माँ देखता, बहन देखता, बेटी देखता, तो ये कौन सा देखते हैं? ये भी उनकी तरह सेम ही है। खाते हैं तो उसकी खासियत तो आती है ना इनमें। जी, और मुफ्ती मुबशर साहब से एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप थोड़ा सा हकीम का भी कोर्स कर लें, कि इनको मरम पट्टी शट्टी लगाते रहें जब इनका तकलीफ हो तो। उस्ताद मोहतरम बाकायदा हकीम है। अच्छा, तो फिर आपको ये हाँ, बाकायदा हकीम है उस्ताद मोहतरम। And someone the press on the other side, it transfers. Yeah, ओ तू ते माइक बंद कर देना। उस्ताद मोहतरम माशाल्लाह हकीम भी हैं बाकायदा। अच्छा, बलोच साहब आए जी। बलोच साहब जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी बलोच साहब। जी काशिफ भाई, ये बड़ी चीखें मारते हैं कुरान हदीस से। उस दिन एक सवाल मैं छोड़ के गया था, उसके बाद मुफ्ती साहब कितने सवाल छोड़ रहे हैं, हर बंदा सवाल कर रहा है। तो फिर ये अगर इनमें थोड़ी सी भी गैरत हो ना, थोड़ी सी भी अगर इनमें अक्ल हो, तो ये किसी एक सवाल का तो कम से कम कुरान से जवाब दें ना। ये नारे तो मारते हैं कुरान और हदीस के, लेकिन इनको बजाते खुद अगर इनसे एक आयत पूरी सुनी जाए ना, तो वो भी 4-5 गलतियां किए बगैर नहीं पढ़ सकते ये लोग। ऐसे ही मुझे ये बताएं कि इंसानों को तो चले एक साइड पे करें, जानवरों में वो कौन सा जानवर है जिसको किसी भी चीज की अकल मौत नहीं है? वो मिर्जा है, और कोई बंदा नहीं, कोई चीज नहीं है दुनिया में ऐसी जिसको अकल नहीं। हर चीज को अकल है। चले ठीक है, बहुत शुक्रिया। एक वो मिर्जा था खाना जिसको अकल नहीं थी, और उसने अपने पीछे दुनिया जान के बेवकूफों को जमा किया। बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया। किधर चला गया इमरान? आ जा यार इमरान, क्या हो गया? कोई बात नहीं यार, आके जरा मैं बता दे मिर्जे के निशान 85 के बारे में हैं। नहीं, मिर्जे का बताना यार, वो जो उसको मक्कत से खून आया था और बड़ी तकलीफ थी। चलो तकलीफ तो ज़ाहिर है उसको होनी थी, मक़आद से जो खून आया था। आ जाओ यार कादियानियों, की हो गया? चलो मिर्जियो और मिर्जा जूनियर दे फॉलोअर बाहर निकलो। तुसी ये ना समझियो ਅਸੀਂ ਕਾਦੀਆਨੀ सवाल और छोड़ दूं मैं सवाल कर रहे हैं, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਨਾ ਸਮਝਿਓ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਾਦੀਆਨੀ ਕੋਲੋਂ ਸਵਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਨਜ਼ਰ ਤੁਹਾਡੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਵੀ ਹੈ। मिर्जा कादियानी, मिर्जा जूनियर दे फॉलोअर आओ इधर सामने आओ।
ਇਧਰ ਆਓ, ਤੁਹਾਡੇ ਮੈਂ ਚੈੱਕ ਕਰਾਂ ਜਿਹੜੇ ਅਜ਼ਾਇਬ ਵਜ਼ੂ ਤੁਹਾਡੇ ਚਮਕ ਰਹੇ ਹੋਣਗੇ। अच्छा काशु भाई, हैं? ये अननोन भाई की तस्वीर अभी भी नजर आ रही है, लेकिन ये ब्रॉड से नीचे उतरे हुए हैं, तो इनकी तस्वीर अभी तक नजर आई जा रही है। ये आपका वो मोबाइल आपको स्लो है। वो आपको नजर आ रही है भाई, हमें तो नहीं नजर आ रही भाई। आप माशाल्लाह ज्यादा खाते हैं ना, आपकी नजर तेज है। आर पार देख लेता हूँ। काशी भाई मेरा एक सवाल है। केले के ऊपर जो निशान था वो भी मैंने देखा था। बरकत बीबी के पास था, जो बरकत बीबी वाला। काशी भाई एक सवाल है मेरा छोटा सा। और रजाई ने क्यों नहीं वेख्या तू? ਉਹਦੇ ਅੰਗੂਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਵੇਖੇ? बानो रजाई ने केला देखा सी कदे दबाने लगी कुछ हो रही। यार एक मिनट जरा, सलमान भाई पहले ये बलोच भाई ने कहा था कि उनका कोई सवाल है। बलोच भाई बोले, क्या सवाल था आपका? सर मेरा ये सवाल था कि एक तो ये सवाल जो मुफ्ती साहब ने रखा है, ये तो इनकी ये पूरी उम्र लग जाए ये नहीं वो खाब साहब सवाल सुन के जाना, भागना नहीं। दूसरा सवाल ये है कि ये कुरान और हदीस से साबित करेंगे कि जो इनका जो मसीह मऊद है जब वो पैदा हुआ था तो उसका बाप जो था ना वो था उधर अंग्रेज़ों के साथ। तो ये बता दें कि ये जो इनका जो बच्चा पैदा हुआ था, ये मिर्ज़ा ये कैसे पैदा हुआ था, और इसने वल्दियत किसी और की लिखवाई हुई है, तो इसके बारे में ये बताएं थोड़ा। नहीं, वो ना आप थोड़ी सी तहकीक कर लें। मिर्ज़ा कादियानी ने खुद अपनी किताब में बताया हुआ है कि वो कैसे पैदा हुआ था। और आप का सवाल जहाँ तक मैं समझ सका हूँ, आप ये पूछना चाह रहे हैं कि मिर्ज़ा कादियानी का बाप कोई और था, ये कहना चाह रहे हैं आप, है ना? जी बिल्कुल। ठीक हो गया, ठीक हो गया जी। सलमान भाई। काशी भाई मेरा ये सवाल था कि ये अभी मुफ्ती साहब कह रहे थे कि इनको बड़ी दर्द होती है पिछवाड़े में, हालांकि इनको दर्द नहीं होनी चाहिए क्योंकि ये चोमोलों को भी करते हैं ना आपस में, तो वो पानी वाला बोर्ड जो होता है ना वो तो खुला हो जाता है, तो फिर वो कैसे दर्द होती है? मेरा ये सवाल था ये ना कि इनको क्यों दर्द होती है। यार ये तो आपको कादियानी आएगा तो बताएगा कि उसको दर्द क्यों हो रही है। चलो यार, ये उकाब आया नीचे, उकाब तो आ यार, की हो गया तेनू? दस ना निशान 85 ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਤੇ ਸਹੀ ਯਾਰ, ਇਹ ਮੁਅੰਮਾ ਤੇ ਹੱਲ ਕਰ। ਇਹ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਸੁਣਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, ਨਿਸ਼ਾਨ 85 ਦਾ ਮੁਅੰਮਾ ਨਹੀਂ ਹੱਲ ਹੋਇਆ ਅੱਜ ਤੱਕ ਯਾਰ। ਇਹ ਮੁਅੰਮਾ ਹੱਲ ਹੋਏਗਾ ਤੇ ਕੋਈ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਟੁਰੇਗੀ ਨਾ, ਅਗਲਾ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਪੈਦਾ ਹੋਏਗਾ। ਆਜੋ ਆਜੋ ਆਜੋ। ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਲਾਜਵਾਬ ਕਰ ਦਿਓ ਤੇ ਸਾਡੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ। 150 ਸਾਲ ਹੋ ਚੱਲਾ ਜੇ, 150 ਸਾਲ हो गया। The damage has been done. हाँ जी, डैमेज हैज बीन डन हुआ पड़ा है, 150 साल हो गया है। कोई कादियानी इसका आके जवाब दे दे, इसको सिर्फ मोजज़ा ही साबित कर दे कि ये मोजज़ा है, ये इसको ये मोजज़ा साबित करते हैं। उस्मान भाई साढ़े मुसलमान ने कोई निदा नसर थोड़ी ने कोई मिलियन खंड पैसे लैके ते मुंह बंद कर ले। तो मेरा एक सवाल है, किसी माँ ने वो बच्चा ही नहीं पैदा किया जो मुफ्ती साहब का जवाब दे सके। वो ना गुलाम जिलानी नीचे बैठे हुए हैं ना, ये मैं मोजा जो निशान 85 ना इसके ऊपर बात कर रहा, कादियानी ब्रॉड के ऊपर फेवरेट 49 की ब्रॉड थी, तो वहाँ पे यही बात हो रही थी, भाई इसको मोजा साबित करो। मोजा तो वो जो अक्ल से मावरा हो, अक्ल में ही ना आए कि कुफार या जो मन नहीं मानते वो भी ये कह दे कि ये खुला जादू है। वो खुला जादू वो तभी कहेंगे जब उनकी अक्लों से वो चीज़ ही ऊपर हो जाएगी कि वो समझ में ना आए। अब वो खुद कह रहा है कि जनाब एक मुरीद जो है उसको भी ऐसे ही यही बवासीर हुई, उसकी भी दुबर से खून जारी हुआ, तो उसने मिर्ज़ा कादियानी ने कहा जी वो दरिया से रेत मंगवाओ और उसकी जो है ना वो मालिश करवाओ, यानी कि उसकी कीचड़ थेरापी की जाए। जो जब वो लगाएगा तो इसके जिस्म का जो टेम्परेचर है वो नॉर्मल हो जाएगा, वो ठीक हो जाएगा। और वहाँ पे लिखा हुआ है वो भी ठीक हो गया। अब मिर्ज़ा कादियानी है वो भी इससे ठीक हो गया। भाई ये तो अक्ल में आने वाली चीज़ है, ये चीज़ अक्ल में आने वाली है। कोई वर्जिश कर लेते हो, कोई ऐसी चीज़ कर लेते हो जिससे जिस्म का टेम्परेचर जो है ना वो ठीक हो जाता है,
بھائی ہے یہ معجزہ، پہلے یہ ثابت کرو کہ یہ ایسی چیز ہے، ایسی بیماری ہے کہ جس سے بندہ بچ نہیں سکتا، جس سے ناممکن ہے بچنا، کوئی ایسی تحقیق پیش کرو۔ ایک بات یہ، دوسری بات ہے کہ ایسی یہ جو کہ 16 دن جو ہے یہ عقل سے ماورہ چیز ہے، یعنی کہ دنیا میں آج تک جو ہے وہ کسی کے دوبر سے خون جاری ہوا ہے تو وہ زیادہ سے زیادہ 15 دن ہوا ہے، اور اس کے بعد یہ خون جاری ہو ہی نہیں سکتا۔ اور مرزا قادیانی کی دوبر سے 16 دن خون جاری ہوا، اور یہ عقل میں نہیں آ سکتا، یہ عقل میں نہیں آتا کہ 16 دن ہو، 15 دن عقل میں آتا ہو تو یہ عقل میں چیز آ جائے کہ آج تک جب سے دنیا بنی ہے اور آج تک کسی کی دوبر سے جو ہے وہ 15 دن تو ہم نے سنا ہے، اور یہ پوسیبل ہے، ممکن ہے۔ اس کے بعد قانون سارے ٹوٹ جاتے ہیں اور 16 دن خون جاری ہونا یہ عقل میں آتا ہو، یہ ثابت کر آ دو۔ گیا کے یو کے آ گیا یار، کسی کو شو، ہاں اب آ گیا عثمان۔ کہ یو کے صاحب ان کا نیٹ ہی نہیں چل رہا کیا؟ ان کو نہ ان کو آواز آنی ہے ہماری، نہ ان کو ان کی ہمیں آنی ہے جی۔ کہ یو کے صاحب ہلو، یو کے دا ویزا لبدا پھردا ہے۔ یہ سامنے یہ ثابت کریں گے ہمیں، ویسے لکھا ہوا ہے قادیانی یو کے۔ ہیلو نہیں ہو نا جی، بیپ آ رہی سی نا، تمہیں پتا کیڑی آواز سا جے؟ ریکارڈنگ دی ਆਹੋ ਬੀਪ ਚਲਾ ਕੇ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਗੌਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਯਾਰ ਪਾਗਲੋ। نہیں مفتی صاحب مرزے نو بلڈ لوا رہا ہے کیونکہ 16 دن جو خون نہیں آندا وہ رہا پڑ کرنے، یعنی کہ اس کی، یعنی کہ ہم ادھر نشان پہ 85 پیش کر رہے ہیں تو اس کی آواز آ رہی ہوگی پیچھے سے۔ 85 ਦਾ ਸੁਣ ਕੇ ਉਹਦੀ ਪਟਾਕੇ ਮਾਰਨ ਲੱਗ ਪਈ। دی امی نے پیپ نہیں رکھی ہونی ہے دی نہیں مجھے سمجھ آ گندی گئی جگہ ہے، تے۔ یہ وہ ایک مشین ہوتی ہے نا وہ جو دل کی دھڑکن وہ کرتی، کیا بولتے ہیں یار اس کو، وہ یہ وہ کتنا درد ہوتا پیا۔ یہاں دی امی نے رکھی ہونی نا مکہ دے وچ کہ جدوں وجے گی تے منڈا سمجھاں گے گھر آ گیا۔ اور اینڈ والی بات بھائی یہ کہ جب مرزا قادیانی کہ خود یلاش نے کہہ دیا کہ تجھے تمام خبیث امراض سے میں محفوظ رکھوں گا، تمام خبیث امراض، بھائی یہ جو خبیث مرض اس کو لاحق ہوئی ہے تو ساتھ تو یہ بھی یہ تو کہا خود تھا نا کہ ہم نے تیری صحت کا ٹھیکہ لیا ہوا ہے۔ چلے اس کی تو یہ استاد محترم تعویل کر لیتے ہیں نا کہ وہ سوالیہ نشان ساتھ آگے لگا دیتے ہیں خود سے کہ میں تیری صحت کا ٹھیکہ لیا ہے۔ چلو یہ تو وہ کر لیتے ہیں طویل، اس کی کیا طویل کریں گے؟ محفوظ رکھوں گا تمام خبیث امراض سے۔ آخری بات یہ کہ جب یہ چیز یلاش نے کہہ دیا ہے تو یہ چیز کے خبیث امراض سے بچا کے رکھوں گا، تو وہ بچایا نہیں۔ آخری بات یہ میں کرنا چاہ رہا تھا کہ اس جبکہ یہ مخالفین کے لیے اس نے لکھے ہوئے معجزے، یہ نشان اپنے، تو مخالفین کون سے مخالفین تھے جنہوں نے دیکھا اس نے اپنی جو پیچھے سے کرتا یا اپنا گرارہ نیچے کر کے دکھایا ہو کہ یہ دیکھ لو، اور انہوں نے اس نشان کو دیکھا اور کہا کہ نہیں بھائی ہماری عقلوں میں نہیں یہ آ سکتا کہ اتنا زیادہ خون اور 16 دن جاری رہنا اور تو زندہ بیٹھا ہوا ہے ادھر۔ تو وہ کس کو دکھایا تھا؟ کیا مرزا قادیانی نے باہر گلی میں آ کے یا اپنے چوک میں کھڑے ہو کے وہ اپنی شلوار نیچے اتار کے سب کو بلایا تھا مخالفین کو، یا تصویر کھنچوا کے بھیجی تھی سب کو؟ کیا کیا تھا وہ بھی ہمیں یہ ثابت کریں گے اس نشان 85 کے حوالے سے نا۔ یہ سارے سوالات ہیں، ان کے جوابات آپ نے دینے ہیں بھائی۔ مخالفین پہ تو تمام حجت تو تبھی ہوگی جب وہ اس چیز کو دیکھیں گے اور ہاں بھائی کہ بندہ ہے اور اس کی دوبر سے 16 دن خون جاری ہو رہا ہے، تو کون سی ایسی چیز ہے بھائی کہ دوبر سے خون جاری ہو رہا ہے کہ جس سے جناب یہ بندہ بچ ہی نہیں سکتا؟ تو مخالفین کہتے دکھاؤ جی مرزا صاحب، کی پتا تسی اون جی کوئی کام کیتا ہے تے تسی او والا خون مکھا کے تے تانوں کہہ دو کہ نہیں جی اے تے میرا او بواسیر والا خون ہے۔ عثمان بھائی وہ فنگرنگ کس نے کی تھی؟ فنگرنگ کس نے کی؟ نور الدین نے؟ نہیں یہ وہ یلاش کا کام ہے، نور الدین کا کام کہاں پہ ہے؟ نور الدین تو بس وہ نچھو بیگم کے لیے تھا، یہ کام یلاش کا ہے، یلاش نے یہ کام قاضی کیا۔ یار تھا جو چیک کرتا تھا بعد میں پروسٹیٹ ایگزام۔
یہ لاش قاضی یار تو ڈی چھیڑتا بڑی تھا، موٹی ہوئے گی. قاضی یار تو صرف چھیڑتا تھا کہ سنا کیسی رہی رات پھر یہ اجلاس کے ساتھ، اسی نے لکھا نا کہ ایک بار جو ہے وہ کشف کی حالت اور آپ عورت بنے اور اجلاس نے رجولیت کی طاقت کا اظہار کیا. وہ تو صرف چھیڑتا تھا سنا رات پھر مزہ آیا کہ نہیں. اچھا مرزا کڈا سوہنا لگتا ہے گھوڑی بنیا ہے. ہائے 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 وہ تو ایڈی موٹیاں انگلاں ماردا ہے گا. مرزا کہندا ہے یار ائی امی جی. نہ قاضی قاضی یار تنگ نہ کر. شاہ جی ٹیپو سلطان نو تہاڈا کیلا نہیں بھلیا ہلے. یہ رحیل صاحب آئے ہیں، یہ بتائیں گے اصل میں استاد محترم یہ قرآن حدیث سے بات کرنے والے ہیں. قرآن سے ہمیں یہ ثابت کریے. کیڑے رحیل صاحب؟ رحیل صاحب آئے ہیں نیچے، یہ مرزا صاحب کے رحیل فالوور مربی ہیں. وہی وہ ہے نہیں جڑا نہیں، نیچے بیعتیں والے ہو نہیں. گئی ہیں 101. جی وہ جی تو وہی نہیں، وہی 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 ہے. جی وہ وہی. آجا بھائی آجا، بیعتیں ہو گئی ہیں 101. رحیل مربی آجا، تینوں تو لبنا پیا 5-7 سال تو. یہ وہی استاد جی جو کہہ رہا تھا ان کو چائے پلائیں، ان کو بٹھائیں، بیت فارم پہ سائن کرا لیں. آہو اگر تے وہی اچھا رحیل اچھا تے اچھا اچھا. عثمان آندا ہے وہی ہے. وہ تو جی جی لبدا ہی وہی نہیں ہے. پیا. جی جی وہی ہے وہی وہی. اچھا اس نے نا اپنی ویڈیو میں وہ آڈیو میں چھڑولو ماری، اس نے کہتا ہے نہیں نہیں ایسے نہیں ان کو بیعت کرنا جب تک یہ پوری تحقیق نہ کر لیں. پوری تحقیق کرنی ہے، پوری تحقیق کریں. پورا اس نے چائے زور پلائیں ڈالا ان کو، اس آڈیو میں جوڑ. چائے پلائیں ان کو چائے. کہ بیعت کرنے کے لیے اتنی سخت شرائط ہیں کہ آپ کی اگر تحقیق پوری نہیں ہے جو مرضی آپ کر لیں، دنیا بھر کی عقیدت جو ہے نا وہ اپنے دل میں جمع کر لیں، آپ کو یہ بیعت نہیں کریں گے جب تک تحقیق نہیں کر سکتے. کریں گے پوری آپ نے. تو تحقیق پتہ نہیں کون سی تحقیق ہے جی. تحقیق یعنی کہ وہ لجنا کے ساتھ رات گزارنا ہے میرے خیال سے. کیا تحقیق ہے کہ جب تک وہ پوری نہیں کریں گے تب تک یہ ان کو بیعت نہیں کرتے. یہ ہے کہ وہ خشوع و خضوع جو ہے نا اس کا طریقہ مجھے لگتا ہے کہ اس کی تحقیق کرواتے ہوں کہ جب وہ پوری ہوگی تو تب یہ بیعت کر لیتے ہیں کہ ہاں بھئی اب تو ہماری کتاب کے خشوع و خضوع کے مطابق نہ پورا اترتا ہے، بیعت فارم دے دیتے اچھا ہیں. استاد محترم ان کا نا پرسوں ایک براڈ پہ عثمان کی میرا خیال براڈ تھی، اس کے اوپر نا ان کا ایک مربی آیا اور وہ یہ چیلنج کر رہا تھا کہ تم لوگوں میں سے کسی میں اتنے سوال پوچھنے کی ہمت ہے تو آ جاؤ ہمارے کسی مرزواڑے میں تو آگے پوچھ لو. اچھا میں نے اس کو بتایا کہ میں نا فلاں تاریخ کو اتنے بجے گیا تھا مرزا مسرور کے گھر کے باہر، تو سیکیورٹی گارڈز نے مجھے اندر نہیں جانے دیا. وہ مجھے کل پتا چلا کسی قادیانی مربی کے تھرو کہ اس بندے نے جا کے وہاں پہ چیک کیا کہ یہ بندہ آیا بھی تھا کہ نہیں، کیمرے کی ریکارڈنگ نکلوائی. اور تواڈے چ اتنی جرت نہیں ہے کہ تسی ساڈے سامنے آگے گل کر سکو. میں تے پھر کلا گیا سا اوتے اودے دروازے دے اگے کھلو کے میں کیا سی مینوں 2 سوال پوچھن دے مرزا مسرور کولو. اتنی ہمت نہیں تھی تم لوگوں میں کہ تم لوگ مجھے نہتے بندے کو تم نے کہا میری تلاشی لیں گے، پوری جامع تلاشی. میری جامع تلاشی لینے کے باوجود انہوں نے اندر نہیں جانے دیا مجھے. یہ تو ہمت ہے تم لوگوں کی. واہ واہ کاشی بھائی کیا کہنے، واہ وہ واہ جو واہ واہ. خطبہ جمعہ میں اس کے ساتھ مشٹنڈے کھڑے ہوتے ہیں نا، وہ پٹھانی ٹوپیاں پہن کے چھوٹی چھوٹی فرینچ داڑیوں والے، وہ مشٹنڈے بھی ادھر ہی پھر رہے تھے. نہیں اگر آپ کے پاس وہ بڑے سائز کا پیمپر ہوتا نا تو پھر آپ کو چلے جانے دینا تھا. مرزا مسرور کے لیے انہوں نے کہا چلو گفٹ لے کے آئے. وہ اس وقت چائنا سے امپورٹ ہونا بند ہو گئے تھے، اس نے سٹور کیے ہوئے تھے سارے. مرزا اچھا مسرور نے یار بڑا بڑا آپ پالا نا حضرات یہ. بیٹھے ہیں تو میں پھر ابھی جا رہا ہوں. کوئی قادیانی آ ہی نہیں رہا، کیا کریں یار. قادیانی مر کھپ گئے، کدھر ٹر گئے ہو قادیانیوں، مر جاؤ. تبلیغ کرو یار. نالے منڈے ہو تانوں کہنا سی کہ
ਦਿਨ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰੋ ਭਾਈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਜਦੋਂ ਦਿਆਬਨਾ ਦਾ ਰੱਦ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਦੋਂ ਇਹ ਬੜੇ ਲੁੱਡੀਆਂ ਪਾ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਾਦੀਆਨੀ, ਤੇ ਇੰਜ ਹੀ ਜਦੋਂ ਮਿਰਜ਼ਾ ਜੂਨੀਅਰ ਦਾ ਰੱਦ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਉਦੋਂ ਵੀ ਕਾਦੀਆਨੀ ਬੜੇ ਲੁੱਡੀਆਂ ਪਾ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ, ਸਾਡੀ ਜਾਨ ਛੁੱਟੀ। ਤੇ ਦਿਨ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰ ਲਓ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਥੋੜਾ ਥੋੜਾ ਤਬਰਕ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਦਿਨ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰਕੇ। ਮੰਗਲ ਬੁੱਧ ਕਾਦੀਆਨੀਆਂ ਦਾ ਤੇ ਲਾਜ਼ਮੀ ਰੱਖ ਲਾਂਗੇ ਨਾ, ਮੰਗਲ ਬੁੱਧ। ਹਾਂ ਮੰਗਲ ਤੇ ਵੈਸੇ ਵੀ ਉਹ ਮਿਰਜ਼ਾ ਕਾਦੀਆਨੀ ਮਰਿਆ ਵੀ मंगल के दिन थी ना, तो मिर्जा कादियानी कहता है कि मंगल मनहूस दिन है, तो ये तो बड़ा पसंदीदा दिन है इनका जी। हाँ, तो ये मनहूस दिन जो है ना इनके लिए लाजमी रखें। और उस्मान भाई सुबह का टाइम नहीं, दिन डिवाइड नहीं करने, सुबह का टाइम इधर कादियानी और दोपहर को। हमारा दिमाग ठीक है, उस्ताद मोहतरम कह रहे हैं दिन डिवाइड कर लो, तुम कह रहे हो दिन डिवाइड नहीं करना। चल थले बैठ यार ये और ना शिफ्टा डिवाइड कर दिया पागल हो गया। शिफ्टा लाहौरी वो हुआ पता क्या, वो इनको ना देवबंदियत के बारे में लोगों को नहीं पता था। जब हमने इनकी किताबें खोली है ना तो वो कहते हैं यार ये तो आज तक हमने नहीं सुनी ਉਹ थी। ਤੇ ਵਿਚਾਰੇ ਇਧਰ ਉਹ ਤੇ ਭੁੱਲ ਭੁਲੇਖੇ ਹੀ ਮਾਰੇ ਗਏ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਹੀ ਰਗੜਾ ਲੱਗਿਆ 4 ਦਿਨ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਉਂਗਲ ਲਵੋ? लोगों का ना इश्तियाक बढ़ गया है, लोगों का इश्तियाक शौक बढ़ गया है कि यार कम से कम हमारे बड़े रिलेटिव ऐसे हैं, बड़े लोग ਉਂਗਲ ਤੇ जानने ਵੇਖੋ ਨਾ वाले। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਖੁਦ ਹੀ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਨਾ, ਉਹ ਨਾ ਉਹ ਸੁੱਤੇ ਸੱਪ ਨੂੰ ਜਗਾ ਛੜਿਆ ਤੇ ਉਹ ਬਾਹਰ ਬੜਾ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਯਕੀਨ ਜਾਨ। ਚਲੋ ਐਸੇ ਇੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਰਗੜਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਗਏ। ਆ ਚੁੱਪ ਕੀਤੇ ਰਹਿੰਦੇ ਤੇ ਸਕੂਨ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ, ਆ ਸਕੂਨ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ, ਉਹ ਬੋਲੇ ਤਾਂ ਫਸ ਗਏ ਨੇ। ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਇਹ ਉਂਗਲ ਨਾ ਦਿੰਦੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸ਼ਰਫ ਅਲੀ ਥਾਨਵੀ ਤੇ ਮਾਮੂਲੀ ਉਂਗਲ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦੀ? ਹਾਂ ਕਿੰਝ ਪਤਾ ਚੱਲਦੀ ਸੀ, ਉਹ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹੀ ਦਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਉਹ ਉਂਗਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਉਂਗਲ ਸਹੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਸਹੀ ਚਾ ਸਹੀ ਹੈ ਉਸਤਾਦ ਜੀ, ਸਹੀ ਚਾ ਸਹੀ। ਯਕੀਨ ਜਾਨ ਉਂਗਲ ਦੇ ਚੱਕਰ ਦੇ ਵਜਾਏ ਤੇ ਸਾਡਾ ਪੂਰਾ ਬਾਦੂ ਹੀ ਚੱਬ ਚੱਲੇ ਸਨ। आदत तो ਮਸਾ मजबूर ਮਸਾ है ना ਸੀ उस्ताद जी। ਮਸਾ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਬਾਦੂ ਬਚਾਇਆ। कल बड़ा मजा आया उस्ताद मोहतरम, वो आया मुफ्ती उनका तो नारा लगाना जब बढ़वा है बढ़वा, मैं ਬੜਵਾ जो ਰੇ पे ਬੜਵਾ। वो बड़ा मजा आया कल। ਨਹੀਂ ਉਹ ਸਹੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਟੰਡ ਲਾਓ। ਆਓ ਜਿੱਥੇ ਲੱਭਣ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਨਾਰਾ ਠੋਕੋ ਨਾ, ਅਗਲੇ ਕੰਮ ਬਾਅਦ ਚ ਵੇਖਾਂਗੇ। अच्छा उस्ताद जी फॉर यू ते बह के ना रिकॉर्डिंग करते ने, फॉर यू ते बह के सुनते सारे ने, ਹਾਂ ਕਰੋ नहीं सुनते सारे ने उस्ताद जी, एक सेकंड नहीं जाया करते। ਸਾਡੀ ਤਬਲੀਗ ਪਹੁੰਚਾਓ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ। ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਵੀ ਮੋਬਾਈਲ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਹੋਣੇ ਨੇ ਕਿ ਇੱਕ ਸੈਕਿੰਡ ਵੀ ਜ਼ਾਇਆ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਪੂਰੀ ਕਰਨੀ ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਵੈਸੇ कल इनको ਯਕੀਨ ਜਾਣਾ 1 ਮਹੀਨਾ ਕੋਈ ਲੱਗਾ ਹੈ ਤਕਰੀਬਨ, ਤੇ ਸਹੀ ਰਗੜਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਵਿਚਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਸਹੀ ਛੱਟਾ ਵੱਜਾ ਉਸਤਾਦ ਜੀ। ਉਹ ਬੜਾ ਛੱਟਾ ਯਕੀਨ ਜਾਣ। ਜ਼ਾਤੀ ਤੌਰ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਹਵਾਲੇ ਬੜੇ ਭੁੱਲ ਗਏ ਸਨ, ਕਈ ਨਵੇਂ ਹਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਤਹਿਕੀਕਾਤ, ਫਿਰ ਨਵੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕੀਤੀਆਂ, ਨਵੇਂ ਹਵਾਲੇ ਤਿਆਰ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬੜਾ ਜ਼ਖੀਰਾ ਇਕੱਠਾ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹ ਬਸ ਅੱਲਾ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਇੰਜ ਹੋਇਆ ਹੈ ਬਸ ਕਿ ਹੋ ਗਿਆ, ਬਸ ਹੋ ਗਿਆ। उस्ताद जी करीब 25-20-22 साल के बाद ये दोबारा किया आपने, है ना? ਹਾਂਜੀ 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 ਜਨਾਬ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ शुरू ਮਜਬੂਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ में ਕੀਤਾ करते थे ਨਾ। उस्ताद जी, अब शुरू में ਮਜਬੂਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਨਾ ਜੀ, ਮਜਬੂਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਸਾਨੂੰ। ਇਹ ਲੋ ਇਹ ਹਵਾਲਾ ਸੁਣ ਲਵੋ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਚੱਲਾ ਜੇ। ਤੇ ਮਲਫੂਜ਼ਾਤ ਹਕੀਮੁਲ ਉਮਤ ਜਿਲਦ 4 ਸਫਾ 86 है, और हकीमुल उम्मत अशरफ अली थानवी साहब आइजी और इनकिसारी करते हुए फरमाते हैं, मैं तो वाकई अपने आप को कलब और खंजीर से बदतर समझता हूँ, भला कोई इसका क्या यकीन कर सकता है। यानी वो कहते हैं कि मैं कुत्ते और खंजीर से भी बदतर हूँ, और वो कहते हैं मेरा तुम यकीन ही नहीं कर रहे मैं हूँ ऐसा। ये खुद हकीमुल उम्मत साहब फरमाते हैं। और अगर यही बात हम कहें कि अशरफ अली थानवी खंदीर है तो इन्होंने छड़पियां मारनियां, गाल कड्डी
ਉਹ ਮਰ ਜਾਓ, ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਤਾਬ ਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ, ਦੇ ਲਓ ਜਾ ਕੇ। ओ भाई जी देवबंदियत। हाँ तो ये भी लिखा हुआ है कि इसके ऊपर मैं हलफ भी दे सकता हूँ। हाँ हलफ भी दे सकते हो। हाँ जी कहते मैं कुत्ते से भी बदतर हूँ, मैं इसके ऊपर हलफ दे सकता हूँ। हाँ। पर ਲੈ ਵੇ ਕਿ ਇੱਕ ਜ਼ਖੀਰਾ ਇਕੱਠਾ ਹੋ ਗਿਆ ਭਈ ਵੈਸੇ। ਅੱਛਾ ਉਹ ਧੋਬੀ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਇਹ ਗੋਸ ਪਾਕ ਦਾ ਧੋਬੀ, ਉਹ ਜਨਾਬ ਤਹਕੀਕਾਤ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਤੇ ਗੱਲ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਤੇ ਦਿਓਬੰਦੀਆਂ ਨੇ ਨਕਲ ਕੀਤਾ ਇਸ ਵਾਕਿਏ ਨੂੰ है। मलफूजात हकीमुल उम्मत जिल्द 2 सफ़ा 100 और 101 के ऊपर उन्वान दिया हुआ है बकायदा, हजरत गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह का धोबी, मलफूज नंबर 133। और देवबंदी जिन्होंने पढ़ा कख नहीं है वो गौसे आजम रजी अल्लाह ताला अन्हु को इधर आके गालियां दे रहे थे। तो वो तुम्हारा बाबा तो वो रहमतुल्लाह अलैह कह रहा है और उनको बहुत बड़ा वली अल्लाह कह रहा है, जबकि रशीद गंदगू को वो खुद ये गौसे आजम कहते हैं, गौसुल आजम कुतुबुल आलम। शाह जी ये एक और चीज़ अहले सुन्नत की तरफ मंसूब करते हैं, बरेलवी की तरफ ख़ास तौर पे, वो जो दस्तगीर वाला वाक़या, वो 3-4 उसकी किस्में कि हज़रत गौस पाक का दस्तगीर नाम क्यों कहते हैं वो, कि वो अल्लाह ताला का हाथ पकड़ के माज़अल्लाह उन्होंने बचाया था। ये हवाला भी बड़ा कोट करते हैं। वो तो जब कोई कोट करेगा तो उसको जवाब देंगे, या तो आप बताएं कि कौन सा हवाला है तो फिर देख। जी जी ये वो जो हैं इंडिया वाले फारूक साहब, क्या नाम है उनका, उन्होंने बाकायदा तहकीक की, तो ये एंड पे इनकी किताबों में से निकला। हाँ अहले हदीस जो है इधर देखे, असल इल्मी बात तो ये करते नहीं ना, इल्मी बात जब करेंगे तो फिर देखी जाएगी। ये सारे जवाबात जो हमारे होते हैं इल्जामी होते हैं, इल्मी और तहकीकी नहीं। इल्मी तहकीकी तो किसी आलिम से बात होती है ना। अब यही गोसपा के धोबी वाला, इसके अंदर गलत क्या है भाई, गलती बताओ कौन सी इसमें अल्लाह के हुक्म की नफी है, हजूर अलैहिस्सलाम के हुक्म की नफी है, कि अल्लाह रसूल ने कुछ और कहा था लेकिन इस वाक़े के अंदर उसकी मुखालफत है, बता दो। ज्यादा से ज्यादा इससे तो मोइज़ा साबित हो, करामत साबित हो रही है। तो करामत तो कहते ही महल्ले आदि को है कि किसी वली अल्लाह से महल्ले आदि सादर हो जाए तो उसको करामत कहते हैं, नबी से सरजद हो तो मौजदा कहते हैं। महल्ले आदि है कि जो अकलों को हैरत में डाल दे, मुहय्यरुल अकूल कोई फेल सरजद हो जाए तो उसको ही कहते हैं। इसको गलत कैसे साबित करोगे? सवाल तो ये है कि फबतियां कसना, ड्रामे करना, जुगते मारना मरासियों की तरफ, बस ये है, इसको समझा हुआ है। अगर तो भाई इसका गलत करना है तो इसको करो, फिर दलाइल के जरिए करो ना, कि देखो जी कुरान के अंदर तो अल्लाह ने कहा था किसी वली से कोई करामत सरजद नहीं हो सकती, तो लिहाजा ये देखो ये आयत तो ठीक है, समझ आती है। हदीस दिखा दो कि हदीस के अंदर हो जी महल्ले आदि जो है वो आम इंसानों से सरजद नहीं हो सकता। नहीं, इसका ना एक एतराज ये पेश कर सकते हैं, अगर कोई पेश करे मुनकर जो है वो यही कहेगा कि भाई इस कब्र के मामलात का मालूम कैसे पड़ा, मालूम कैसे पड़ा, ये तो आप ये कह देंगे ये अल्लाह की खासियत है। ये तो हकीमुल उम्मत साहब को जाके पूछना पड़ेगा जिन्होंने लिखा लम्मा पैंडा उस्ताद जी, लम्मा पैंडा। वो ऐसे कहते हैं ना कि अलूम खमसा जो है ना, ये कह देंगे कि ये भी अलूम खमसा में से आता है, तो लिहाजा ये बताएंगे। यहाँ पे इल्मी तौर पे जवाब ये है कि ये वो मुकाशिफात है और मनाम है जो कि इस तरह के वाक़यात जो कुतुब के अंदर लिखे हुए हैं कि किसी अल्लाह के वली को कोई मुकाशफा हुआ या मनाम के अंदर कोई चीज़ ऐसी ख्वाब वगैरह दिखाया गया, तो उनसे ये चीज़ें पता चलती हैं। ठीक है, तो अहले तसव्वुफ क्या ये चीज़ राइज है। जी जी, ज्यादा से ज्यादा वही मैंने कहा ना सादे मोहतरम, ये एतराज पेश कर सकते हैं जो कि इल्हाम, कश्फ या इल्म गैब या करामत का मुनकर हो। ये नहीं, ये वो देखे
اس کو پتہ ہے کیا کہتے ہیں؟ آٹا گوندی ہلدی کی میں پہ، مطلب اعتراض کرنا ہے بس. بھائی آٹا جب گوندیں گے تو ہلنا تو ہے یہ نا. بھائی جو ایک چیزیں تصوف کے ساتھ جڑی ہیں ہمارے اولیاء اللہ کسی ایک نہیں لاکھوں کے ساتھ، وہ اس کو رد کرنے کے لیے تو ایک جاہل اجڈ آدمی، کیا تو مطلب تیرا نہ ماننا یا تیرا انکار کرنا کیا وہ سب کچھ رد ہو جائے گا؟ تو یہاں پہ اکیڈمی کھول کے بیٹھ کے کہہ رہا ہے میں نہیں مانتا. بھائی ٹھیک ہے چلو مان لیتے ہیں کہ تو نہیں مانتا، ٹھیک ہے یہ تیرا اپنا ذاتی موقف ہے نا. لیکن اب تو یہ کہے کہ نہیں میری بات بھی مانو کہ جب میں نہیں مان رہا تو تم بھی مانو، تو یہاں پہ خرابی ہو جائے گی. جب تک یہ بات تم اپنے تک رکھو کہ ٹھیک ہے میں نہیں مانتا، تو ٹھیک ہے وہ تمہارا اپنا ذاتی فیل ہے نا. بہت سے لوگ بڑی چیزوں کو نہیں مانتے، لیکن آگے سے اسرار تم لوگ یہ کرو کہ نہیں ہمارا جو عقیدہ یا نظریہ اس کو تم بھی مانو، تو یہ مشکل ہے بھائی. اس کے لیے پھر دلائل کی ضرورت پڑے گی جو کہ تمہارے پاس ہے نہیں. اس کے لیے علماء کے سامنے آنا پڑے گا، وہ تم لوگ آتے نہیں. تمہارا بابا تو بیٹھا ہوا کنڈی لگا کے. تو یہ اوکھے پینڈے ہیں تھوڑے سے، دلائل کی دنیا اوکھی ہی ہے. اتنی آسان ہوتی تو تمہارا بابا نہ آ جاتا منظر عام پہ. وہ اس کو پتا ہے کہ میں جھوٹا ہوں، میں کذاب ہوں، علماء نے پکڑ لینا ہے مجھے، وہ اس لیے علماء کے سامنے نہیں آتا. اور تم جاہلوں کو اس نے سامنے کر دیا. جاہل تو جاہل ہوتا ہے، اس نے سر ڈھا کے رکھنی ہوتی ہے بس. میں نہیں مانتا میں نہیں مانتا میں نہیں مانتا میں نہیں مانتا. اس کو ہر چیز کے اندر جاہل کو اعتراض ہی بس نظر ہے، کیونکہ علم تو ہوتا نہیں نا. العلم نور من نور اللہ، علم اللہ کے نوروں میں سے نور ہے. جب وہ نور نہیں ہوگا جس سے وہ دیکھ سکتا تھا پہچان کر سکتا تھا، تو پھر تو اس کو اندھیرے ہی ہیں نا، جہالت کے اندھیرے ہیں. اس کو ہر چیز کے اندر پھر اعتراض ہی نظر آنا ہے. یہ باتیں. اچھا یار مجھے اجازت دیں، آپ حضرات بیٹھے پھر ہیں، کوئی آ گیا تو لمحے پا لینا پھر ہے چھٹی لا رہا جی. جی جی السلام علیکم. شاہ جی منجیاں رکھیاں تھے. وعلیکم السلام. ٹھیک ہے جی. میرے کو تیل بھی ہے، سائیکل دی تاڑ بھی ہے، پٹین دا پیکٹ بھی ہے تے روح بھی ہے. اوے باز آ جا باز آ جا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عثمان بھائی آپ بتائیں گے پیارے بھائی کو یا میں بات کر لوں؟ کیا بتانا؟ اچھا وہ سلمان بھائی کو ذرا تھوڑا سا وہ بات گائیڈ کر دیں. پرسنل میں بتا دیں گے. اوکے. میں بھائیوں سے یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ میں ابھی جاب کے لیے بھی نکلنا ہے، تو مجھے تھوڑا سا کام بھی ہے، تو اگر کوئی اور بھائی ابھی براڈ شروع کر لے تو گیر بھائی آن کرو پھر تسی. یار میں کام تے ہیں پھر سنبھالو گے تسی. یار آن تے کرو نا جدوں تک میں 12 بجے تک ہیں، 10 بجے نے، پونے 12 تک ہیں میں. ٹھیک میں حاضر. اوکے. عثمان بھائی میں وہ ایک جواب لے کے آیا ہوں. ہاں جی کون سا؟ وہ 4 شوروم والا، ایک سے زیادہ شوروم والا جو ہے نا ابھی مردیوں کی براڈ پہ، تو وہ کہتا ہے کہ اگر ایک عورت اگر دنیا میں شادی کرتی ہے نا ایک مرد سے، وہ فوت ہو جاتا ہے، دوسرے سے کرتی ہے، اس سے طلاق ہو جاتی ہے، تیسرے سے کرتی ہے، تو اس کے بعد جب مرتی ہے تو جنت میں جائے گی. تو وہاں پہ اگر وہ خواہش کرے کہ مجھے جو ہے وہ اپنے شوہروں کے ساتھ رہنا ہے، تو وہ پھر کیا نہیں رہ سکتی ان سب کے ساتھ؟ تو بس جواب مل گیا آج جی ہمیں ماشاء اللہ. تو ہوں ڈیلی سارے تیاری پڑھو انجینئر دے اسٹوڈنٹ بنن دی. نہیں یہ جواب پہلے بھی انہوں نے دیا ہوا ہے، ہمیں معلوم ہے. میں نے کہا ایک مرد طلاق دے دیتا ہے، وہ اس کی عورت رہتی ہے، وہ اس کی محرم رہتی ہے یا وہ اس کی بیوی رہتی ہے، تو پھر کہتا ہے اچھا اگر مر گیا تو، میں نے کہا اچھا مر گیا تو اس کا مطلب ہے تو اس کا یہ نہیں کہ وہ شوہر رہے گا پھر بھی؟ کہتا ہے ہاں. تو میں نے کہا اچھا اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ مرنے اپنے شوہر کے ہوتے ہوئے بھی بے شک وہ مر گیا لیکن رشتہ وہ قائم ہے، تو وہ پھر بھی شادی کر رہے ہیں. دوسرا نہیں، وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ حدیث مبارک ہے نا کہ اس کو اختیار دیا جائے گا ان شوہروں میں سے کہ جس کے ساتھ وہ رہنا چاہے، جس کو وہ پسند فرمائے، جس کو وہ جنتی ہے نا، جس کو وہ پسند فرمائے، جس کا اخلاق، یہ بھی ایک تعلیم ہے نا کہ وہ پھر اپنے اخلاق کو اچھا رکھتا ہے نا شوہر، کیونکہ بیوی کو بھی پھر اختیار دیا جائے گا اگر وہ
شوہر مر جاتا ہے، اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، وہ کسی اور سے شادی کر لیتی ہے، تو اب وہ بھی اس کا شوہر ہے لیکن وہ مر گیا، یا ایسا ہے کہ وہ چلا گیا، گم شدہ ہو گیا اور ایک مدت طے ہو گئی اور اس مدت کے بعد وہ نہیں ملا اور اس کو پھر وہ شادی کرنی پڑ جاتی ہے، تو وہ بندہ جو ہے وہ واپس نہیں آتا یا وہ وفات پا جاتا ہے، تو عورت کو اختیار دیا جائے گا کہ ان میں سے کس کے ساتھ وہ رہنا پسند فرمائے گی۔ اگر وہ ان میں سے جنتی سارے ہی ہوں گے اگر، تو ان میں سے جو ہے وہ عورت کو پوچھا جائے گا، اختیار دیا جائے گا، تو اللہ پھر ان کے ساتھ ان کی جو ہے وہ رہائش جو بھی مقام ہے وہ کر دیں گے ان کے ساتھ۔ تو ٹھیک ہے بھائی، مجھے پھر اجازت دیں، میں اسب بھائی آگے ہیں، تو اسب بھائی السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چلو ادھر میں لا لینا۔ ہاں میں جی براڈ بند عثمان کرنے بھی، میں لگا پھر تھا۔ ابھی شاپ سے پھر جب آتا ہوں نا پھر انشاءاللہ تعالیٰ پھر لگاتا ہوں براڈ، ویسے ابھی کہہ رہے ڈی جے بھی میں لگاتا ہوں تو پھر ہاں ادھر جی ادھر بیٹھتے ہیں بیٹھتے ہیں انشاءاللہ۔ سارے، ٹھیک ہے جی جی اوکے۔ ٹھیک ہو گیا۔